बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारत बौखला गया है। बौखलाहट में ऐसे बड़े बड़े कदम उठा रहा है, ऐसे गलत कदम उठा रहा है कि जो उसके खुद गले का फंदा बनते जा रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, सैफुल्लाह कसूरी नामी शख्स को जिसे सन 2000 में 2020 के अंदर भारतीय फौज ने जो है वो कत्ल कर दिया था। उसके बाद अब जो पहलगाम हमला है, उसमें सैफुल्लाह कसूरी को इस हमले का मास्टरमाइंड करार देकर भारतीय ड्रामों की तरह दोबारा जिंदा कर दिया गया। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि भारतीय फौज के साथ पाकिस्तान की अभी बाकायदा और बड़ी जंग शुरू नहीं हुई कि भारत ने रोना शुरू कर दिया है। 1,80,000 फौजियों की कमी का रोना शुरू हो गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी जो है वो बढ़ते बढ़ते बहुत खतरनाक शक्ल इख्तियार करती जा रही है। दोनों तरफ से फिलहाल धमकियों और उसके बाद तैयारियों की खबरें ही सामने आ रही हैं। मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त जंग का पूरा माहौल बना हुआ है और भारत के जो हाई ऑफिशियल्स हैं उनकी मूवमेंट्स और उसके बाद उनके जो रवाबित हैं, वो ये बता रहे हैं कि भारत अब कोई ना कोई बड़ी शरारत जरूर करेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत की जानिब से हमेशा फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करके उसका इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया गया। अभी हालिया जो फास्ट फ्लैग ऑपरेशन पहलगाम का किया गया है, इससे पहले पुलवामा का किया गया, उसके बाद जो छठी सिंहपुरा है वहां पे सिखों का कत्लेआम किया गया। समझौता एक्सप्रेस की तमाम तर चीजें आपके सामने हैं जिसमें कर्नल प्रोहत जो है वो जिम्मेदार करार दिया गया था। तो तमाम तर चीजें आप देखें, फिर उसके बाद मुंबई होटल के ऊपर अटैक था और उसके बाद आगरा में अटैक हुआ। ये तमाम तर चीजें अगर आप देखें तो इसमें आपको पता चलेगा कि भारत की खुफिया एजेंसियां मुकम्मल तौर पे इन्वॉल्व थी और इनका मकसद जो है वो जो असल मसाइल हैं उससे आम भारतीयों की नजर हटाना है। लेकिन नाज़रीन, अब पहली मर्तबा भारतीय सहाफी जो भिगो भिगो के इनको मार रहे हैं सोशल मीडिया पे, गोदी मीडिया की आप बात छोड़ दें, जो जेन्युइन सहाफी हैं भारत के अंदर, वो सवालात उठा रहे हैं। तजिया निगार जो है वो सवालात उठा रहे हैं कि आखिर ये कर क्या रहे हैं। पाकिस्तान के कर्नाटक का जो वजीर आला है उसने कहा कि ये हमारा अपना सिक्योरिटी लैब है और उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ी सिक्योरिटी नाकामी है। अपनी फौज जो है उसको मुर्दे इल्जाम ठहराने की बजाय पाकिस्तान के ऊपर हमले की बात कर रहे हो, पहले अपने घर की सफाई करो कि आखिर ये दहशतगर्द यहां तक पहुंचे कैसे और इतना बड़ा जो सिक्योरिटी जोन है उसको कैसे उसने तोड़ा और फिर उसके बाद इतने इत्मीनान से वो वहां पे मौजूद रहे कि किसी को पता ही नहीं चला। और इसके साथ ही नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो खबर आ रही है वो भारत के झूठ का पर्दा बेनकाब करने के लिए काफी है। नाज़रीन, भारत ने दावा किया है कि सैफुल्लाह कसूरी नामी जो हिजबुल मुजाहिदीन का सरबराह है, वो इस हमले का मास्टरमाइंड है। नाज़रीन, भारतीय शायद जो है वो भूल जाते हैं उनकी तारीख के आज डिजिटल दौर है और चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल भूली नहीं जा सकती, विद इन नो टाइम सामने आ जाती हैं। तो भारत ने नाज़रीन सन 2000 में सन 2020 के अंदर जो है एक जो झड़पें हुई थी उसमें हिजबुल मुजाहिदीन के सरबराह को बकौल इनके जो सैफुल्लाह कसूरी था उसको एलिमिनेट कर दिया गया था, उसको वहां पे कत्ल कर दिया गया था, वो मारा गया था। लेकिन अब नाज़रीन, जिस तरह से भारतीय ड्रामों के अंदर होता है, स्टार प्लस की सीरीज आप देखें तो 2 सीरीज में मरा हुआ बंदा दोबारा से जिंदा होकर सामने आ जाता है। बिल्कुल इसी तरह से भारतीय जो स्क्रिप्ट राइटर्स हैं, वो शायद बिल्कुल इनके ड्रामा राइटर्स की तरह हैं, जो ना तो किसी कानून को देखते हैं। यानी आपने देखा होगा कि जी किसी खातून ने छलांग लगाई है तो एक आदमी सीढ़ियों से उतर के नीचे आके उसको पकड़ लेता है। तो ये फिजिक्स के कवानीन जो है उसके भी अगेंस्ट हर चीज, यानी कुछ भी भारतीय ड्रामों के अंदर होता है। और अब भारतीय जो ड्रामे हकीकत पर मबनी है वो भी अब नाज़रीन बुरी तरह से पिट रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि जो सैफुल्लाह कसूरी है, जो पहले मारा गया और उसके बाद सन 2025 के हमलों का जिम्मेदार पहलगाम में करार दे दिया गया, इससे बड़ा झूठ कोई दुनिया में हो सकता है कि एक शख्स को आप मीडिया के सामने उसकी लाश दिखाते हैं और अब जो है आप उसे उसका जिम्मेदार करार देते हैं। तो ये नाज़रीन बड़ी अजीबो-गरीब भारत की जानिब से हरकत की जा रही। दुनिया को बेवकूफ़ समझ रखा है इन्होंने और ये समझते हैं कि ये कुछ भी बोलेंगे और दुनिया इसकी बात पे यकीन कर लेगी। इस वक्त नाज़रीन सिचुएशन ये है
کہ لائن آف کنٹرول کے اوپر حالات کافی زیادہ خراب چل رہے ہیں، مختلف سیکٹرز کے اندر جھڑپیں مسلسل ہو رہی ہیں۔ اب ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، بھارتی میڈیا کے اوپر کچھ اہم ترین انکشافات ہوئے ہیں کہ پچھلے 1.5 سال سے جو بھارت ہے وہ بھرتیوں پہ پابندی لگائی گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ کوئی اور معاملات ہیں، بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ جنگی حالات کے اندر بھارت کے پاس راشن کی کمی نہ ہو جائے، کھانے کی کمی نہ ہو جائے۔ اس وقت سچویشن یہ ہے ناظرین کہ بھارتی فوجی جو ہیں جب پکڑے جاتے ہیں اور وہ میڈیا پہ آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو کھانا ملتا ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہمیں کھانا ملنا ہے یا نہیں ملنا۔ کبھی کوئی گاؤں والے جہاں پہ یہ ڈپلائڈ ہوتے ہیں کوئی دے جائے تو دے جائے، لیکن ناظرین اب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ 1,80,000 فوجیوں کی کمی کا سامنا ہے بھارت کو۔ ناظرین بھارت جو ہے وہ ایک بہت بڑی فوج رکھتا ہے اور اس بہت بڑی فوج کے لیے بہت بڑے وسائل بھی ہوتے ہیں جو کہ حکومت کی جانب سے جاری کیے جاتے ہیں، لیکن جب بھی بات جنگ کی آتی ہے تو کبھی نریندر مودی پبلک میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو یہ آج رافیل ہوتے تو کچھ اور ہوتا، رافیل آ گئے تو تم نے کیا اکھاڑا پاکستان کا۔ ابھی پاکستان کے اندر اگر گھسنے کی کوشش کی تو پاکستان مکمل طور پہ تیار ہے۔ اور ناظرین بھارتی میڈیا پہ خود اس بات کی جو ہے وہ چرچا کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھلے ہی مشکل حالات میں ہے، بھلے ہی پاکستان کے اوپر قرضے ہیں، بھلے ہی پاکستان قرضوں پہ قرضے لیتا جا رہا ہے، لیکن جب بات پاکستان کی دفاع کی آتی ہے تو کوئی کمپرومائز پاکستان نہیں کرتا، بلکہ وہ اپنے تمام تر جو چیزیں ہیں ان کو پیچھے رکھ کے اپنے دفاع کو مضبوط کرتا ہے۔ اس کے لیے اس کو میزائل خریدنے پڑتے ہیں، ہتھیار بنانے ہیں یا پھر جنگی طیارے لینے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین اس وقت بھارتی میڈیا پہ ڈسکس ہو رہی ہے، یہاں تک کہ ناظرین جو ان کے تھنک ٹینکس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھارت ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو بڑی جنگ ہے وہ چھڑنے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پاکستان کنونشنل وار میں بھارت کا بہت ٹائم تک پیچھا مطلب سامنا نہیں کر سکے گا۔ یعنی اگر بھارت کنونشنل وار شروع کرتا ہے پاکستان کے ساتھ اور اس میں آپ یوں سمجھیے کہ اس کے پاس کنونشنل وار کے کافی بڑے ذخیرے موجود ہیں، تو پاکستان جو ہے وہ زیادہ ٹائم اس کے سامنے اس حوالے سے نہیں ٹک پائے گا۔ لیکن یہ بھارتی میڈیا پہ ہو رہا ہے، لیکن پاکستان کی جوہری دہلیز بڑی جلدی آ جائے گی جب آپ انہیں نقصان پہنچانے کے لیے اینڈ پہ پہنچ جائیں گے اور ان کے پاس کنونشنل وار لڑنے کا جو ہے وہ بالکل اکوپمنٹ ختم ہو جائے گا، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ وہ نیوکلیئر میزائلز کا استعمال کریں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان کا جو پالیسی ہے پاکستان کی نیوکلیر کے حوالے سے وہ بھارت کی طرح نہیں ہے، پاکستان کی ہے کہ بھارت کا انتظار کیے بغیر اگر جنگی خطرات موجود ہوں یا اس طرح کے خطرات موجود ہوں کہ دشمن جو ہے وہ ہمارے اوپر حاوی ہو رہا ہے تو پھر پاکستان جو ہے ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال کرے گا۔ اور ناظرین بھارت کی یہ پالیسی نہیں کہ فرسٹ ایٹمی ہتھیار انہوں نے استعمال کرتے ہیں، کنونشنل وار کے حوالے سے انہوں نے زیادہ گولہ بارود اکٹھا کر رکھا ہے، لیکن پاکستان کے پاس کوئی دوسرا آپشن ہی نہیں ہے۔ یعنی یہ ایک ایسا ڈیٹرنس ہے، ایک ایسا خوف ہے جو بھارتیوں کے دل میں بیٹھا ہوا ہے اور ان کو پتا ہے کہ پاکستان جو ہے ود ان نو ٹائم، ابھی جو ریسنٹلی میں نے آپ کو بتایا کہ واشنگٹن کی جانب سے پاکستان کے ساتھ رابطہ کیا گیا اور کہا گیا کہ پاکستان اس بات کی گارنٹی دے کہ جنگ کی صورت میں پاکستان ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال نہیں کرے گا، تو پاکستان نے کہا بھائی ہماری جو پالیسی ہے کہ اپنے دفاع کے لیے ہمیں ایٹمی ہتھیار بھی استعمال کرنے پڑے تو ہم کریں گے۔ ہم نے کوئی اس طرح کا نہ اگریمنٹ کیا ہوا نہ کسی قسم کی ہماری کوئی اس طرح کی پالیسی، ہماری پالیسی یہ ہے سب سے پہلے پاکستان، اور جہاں پہ پاکستان کی ضرورت ہوگی ہم ہتھیاروں کا استعمال کریں گے اور ہر طرح کے ہتھیار استعمال کرنے کے لیے بنائے گئے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اللہ وارث۔